अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। आज 10 अप्रैल यौम दस्तूर के तौर पर मनाने का फैसला पीडीएम हुकूमत के पहले दौर में किया गया ताकि इस दिन आइन की अहमियत को उजागर किया जा सके, समझा जा सके, बताया जा सके कि कैसे आइन कमजोर को तहफ़्फ़ुज़ देता है, ताकतवर को कानून के नीचे लाता है। लेकिन बसद अफसोस ये तमाम बातें कागजों की हद तक ही नजर आती हैं। पीडीएम हुकूमत ने यौम दस्तूर का दिन तो रख दिया, लेकिन दस्तूर के मुताबिक 90 दिन में इलेक्शंस ना हो सके। दस्तूर ने कमजोर का क्या तहफ़्फ़ुज़ करना था? ज़मीनी हक़ाइक़ तो ये हैं कि इस आइन में जो हकूक़ दिए गए हैं कमज़ोर को, वही उस कमज़ोर से छीन लिए गए। जब चाहा अपने मफादात के मुताबिक आइन को तब्दील कर लिया। सुप्रीम कोर्ट में जजेस कमेटी का मामला हो, इलेक्शंस एक्ट हो या फिर पीका कानून, ये चंद ऐसी मिसालें हैं जिनको सरकार ने मुख्तलिफ औकात में अपनी ज़रूरियात के मुताबिक तब्दील किया। आइन को पढ़ने के लिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने ऐप तो बना दी, लेकिन शायद सिर्फ डाउनलोड करने की हद तक, क्योंकि इसी आइन में वाज़े लिखा हुआ है कि सेनेट में तमाम सूबों की नुमाइंदगी होगी। आज तक खैबर पख्तूनख्वा असेंबली से सेनेटर्स को नहीं चुना गया और तमाम आईनी तकर्रियां भी हो गई। अदालतों के अहकामात की कैसे खुल्ला खिलाफ वर्जी की जा रही है। अडियाला जेल के बाहर की सूरत हाल इसकी अमली तस्वीर पेश करती है। आज भी साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से उनकी सियासी क़यादत को मिलने की इजाज़त नहीं दी गई और इसी हवाले बात करेंगे आज प्रोग्राम के आगाज़ में और साथ साथ दीगर इशूज़ को भी डिस्कस करेंगे। हमें अपोजिशन लीडर कौमी असेंबली में उमर अयूब खान साहब ज्वाइन कर रहे हैं स्टूडियो में। वेलकम करते हैं सर आपको, बहुत शुक्रिया उमर साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। आप बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ आए हैं। सबसे पहले तो हम जानना चाहेंगे अडियाला जेल के बाहर आज एक तवील आप लोग ने एक वक्त गुजारा, फिर मुलाकात नहीं करने दी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलीना साहबा बहुत शुक्रिया, आपने अपने प्रोग्राम पे मदऊ किया। और देखें जी, 2-3 चीज़ें हमने तय करनी है। बात हो रही है आजकल बज़वर्ड क्लीशेज होते हैं, बज़वर्ड्स चलते हैं, फ्लेवर ऑफ द सीजन, फ्लेवर ऑफ द मंथ, फ्लेवर ऑफ द डे। अडियाला जेल फ्लेवर ऑफ द डे है। बलूचिस्तान के बारे में 1 साल से आपके प्रोग्राम्स में मैं इंडिकेटर्स देता रहा हूँ, हालात ठीक नहीं है, बताता रहा हूँ सारी दुनिया को फ्लोर ऑफ द हाउस पे कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने चोलिस्तान, रेगिस्तान में, डेजर्ट में, सहरा में जो कनाल्स का इशू है वो इन्होंने आपस में ड्राइंग रूम में तय किया हुआ है। अडियाला के बारे में आप बात कर रही हैं जी कि देखें, हम लोग कहते हैं जी आजकल बज़वर्ड है हार्ड स्टेट। हार्ड स्टेट वो कहते हैं, तो हार्ड स्टेट आपकी बंदूकों, तोपों के साथ और एटॉमिक वेपन्स या हाइड्रोजन बॉम्ब के साथ नहीं होता। या हार्ड स्टेट ऐसा होता तो सोवियत यूनियन कभी ना टूटता। हार्ड स्टेट बनता है आपके रूल्स के साथ, आपके अल्लाह भला करे रूल ऑफ लॉ और कॉन्स्टिट्यूशन के साथ। नबी करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 632वीं ईस्वी में इस दुनिया से चले गए। 635 में मुसलमानों की फौजों ने 2 सुपर पावर्स को शिकस्त दी 3 महीने के अंदर अंदर। और वो कैसे? क्योंकि वो रूल ऑफ लॉ को फॉलो कर रहे थे, लोग उनकी तरफ मुतवज्जो हो रहे थे। हम लोग जब तक रूल ऑफ लॉ नहीं फॉलो करेंगे हम लोग सॉफ्ट स्टेट रहेंगे। पॉइंट 1। पॉइंट नंबर 2, ये अडियाला जेल के बाहर जो पंजाब पुलिस और अडियाला जेल की इंतजामिया ने एक पूरा नाटक आज बनाया हुआ था। अडियाला जेल के सुपरिटेंडेंट को वहां पे मैं समझता हूं कि हाजूज माजूज ने कोई इंस्ट्रक्शंस दी होंगी। तो हाजूज माजूज की उन इंस्ट्रक्शंस पे उन्होंने क्या कहा कि जी कोर्ट के ऑर्डर्स जो हैं उनके पास आए हुए हैं कि फलाने जो लोग हैं, 6 लोग हम में, वो हमारे फोकल पर्सन ने लिस्ट दी थी कि इनको मिलाना है। मैं पहुंचा 12:55 पे, मेरे साथ न्याजुल्लाह खान न्याजी साहब 12:30 बजे पहुंचे। हम लोग इंतज़ार करते रहे और वहाँ पे इमरान रियाज है असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट और जुबैर हैं हेड मोहर। उन्होंने कहा जी आप इंतज़ार करें, तो जैसे ही आपकी टीम के बाकी लोग आते हैं तो हम लोग मुलाकात आपकी होगी। कहा वेरी गुड। हम लोग खड़े रहे, जोहर की नमाज उधर ही चौकी में पढ़ी मस्जिद में। एंड यू वर होपफुल के बाकी आएंगे तो जाने दिया जाएगा। मैंने, मेरे बाकी आपके प्रेस के साथी, तो मैंने कहा था 50-50 लगता है पर देखते हैं। फिर पता लगा मुझे साहबजादा हामिद रजा साहब का किसी के जरिए मैसेज आया, क्योंकि वहां पे फोन सिस्टम्स चलते नहीं हैं, जैमर्स लगे होते हैं बहुत एरिया तक, कि जी हमें इन्होंने रोक दिया है नाकाबंदी पे। हामिद रजा साहब, इलामा नासिर अब्बास साहब राजा साहब, उनको रोका गया। आपके अहमद खान बचर साहब को रोका गया। सारों को उन्होंने रोक दिया। इन्होंने जवाब बनाना था कि जी इनके लोग पहुंचे ही नहीं, हम लोग मुलाकात नहीं करा सकते हैं। ओहो, अच्छा। हमने वहाँ पे एप्लीकेशन ली और उसके बाद जो वहाँ पे चौकी इंचार्ज है, उसका नाम है
خلیل زمان سب انسپیکٹر، میں نے اس کو کہا کہ آپ لوگ یہ ساری انٹینشنلی کر رہے ہیں. میں نے کہا ابھی ٹائم 4 بجے ختم ہو گیا، ابھی تو ان کو آنے دیں، ہم لوگ اپنے پریس ٹاک کریں. انہوں نے نہیں الاؤ کیا. انہوں نے کہا جی آپ کو معلوم ہے 3 لیول اوپر تک ہمیں پوچھنا پڑتا ہے. میں نے کہا چلیں. میں گاڑی میں بیٹھ کے جہاں پہ ہمارے ساتھی کھڑے تھے میں ادھر گیا. وہاں پہ ایس ایچ اوز یہ سارے موجود تھے. وہاں پہ جو اعزاز عظیم ہے ایس ایچ او صدر، اس کو میں نے کہا ان ساروں کو ابھی ختم ہو گیا، ہم لوگ سیدھا ڈیالے روڈ سے آگے جائیں گے. اس نے کہا عمر صاحب آپ کو معلوم ہے میں مجبور ہوں، مجھے بھی انسٹرکشنز ہیں، ہم نے نہیں جانے دینا. ابھی میٹنگ کا ٹائم بھی ختم ہو گیا. طیب ذاکر بیگ ایس ایچ او چکری، محمد بشیر سب انسپیکٹر چکری، خرم شہزاد سب انسپیکٹر، اعزاز عظیم ایس ایچ او صدر، طارق نعیم اے ایس آئی چکری، عابد حسین اے ایس آئی چکری، اور یہ سارے کے سارے انہوں نے انلیگل آرڈرز فالو کیے، کنٹیمپٹ آف کورٹ ان سارے لوگوں نے کی ہے. اور کس کے کہنے پہ؟ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور یا انور عثمان اس کا، اور جیل سپرنٹینڈنٹ کے کہنے پہ، اور ایکسیکیوٹ کیا ہے نبیل ایس پی صدر نے. سو آپ کے پاس سارا ان ساروں نے کنٹیمپٹ آف کورٹ اور انلیگل ایکشن کیا ہے. رائٹ. بٹ میرا سوال عمر صاحب یہ ہے کہ جن لوگوں کے نام لسٹ پہ ہوتے ہیں، سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہے وہ لسٹ ترتیب دیتے ہیں، منظور کردہ ان کی لسٹ ہوتی ہے، ان کو جانے نہیں دیا جاتا، اور باقی جن کا نام نہیں ہوتا ہے ان کو کیسے جانے دے دیا جاتا ہے؟ میرے پاس اس کا کوئی جواب نہیں. آپ نے ان سے پوچھا نہیں؟ وہ آپ کی پارٹی کے مطلب لیڈرز جو ساتھی ہمارے دیکھیں، بیرسٹر گور صاحب ہو گئے، علی ظفر صاحب ہو گئے، کیسے گئے؟ یہ وکلا ہیں. مطلب وکلا تو آپ کی ایکسس پھر بھی ہوتی ہے، پر بیرسٹر سلمان اکرم راجہ صاحب کو بھی نہیں جانے دیا. علی عمران صاحب، پھر وہ ایک سیاسی ورکر رضیہ سلطانہ صاحبہ. میرے پاس کوئی اس کا جواب نہیں ہے، کیونکہ میں خود تقریباً میرے 3 ماہ ہو گئے ہیں. میں ممبر قومی اسمبلی ہوں، اپوزیشن لیڈر ہوں، کوٹ ان کوٹ اسٹیٹ کا حصہ ہوں، لیڈر آف دی اپوزیشن کانسٹیٹیوشنل پوزیشن ہے. آپ فیڈرل منسٹر کا میرے پاس میری گاڑی پہ فلیگ ہے پاکستان کا، اسٹیٹ کا حصہ ہوتا ہوں. ٹھیک ہے نا؟ آپ کے اسٹیٹ کیا ہوتی ہے؟ مجلس شورا، آپ کی فیڈرل گورنمنٹ، صوبائی حکومتیں، صوبائی اسمبلیاں، اور وہ ادارے جو ٹیکس نافذ کر سکتے ہیں. ٹھیک. کوئی رول آف لا نہیں ہے پاکستان نہیں، رول آف لا نہیں ہے، لیکن عمر صاحب علی ظفر صاحب کہتے ہیں کہ رینڈملی ایک دم سے اجازت مل گئی. آپ مطلب ان سے پوچھ رہے ہیں کہ کس روٹ کے تحت پھر وہ جا رہے ہیں؟ گوہر خان صاحب چیئرمین ہیں، لیکن آپ بھی پھر وہی روٹ اڈاپٹ کر لیں اور چلے جائیں. دیکھیں بیرسٹر صاحبان یا وکلا حضرات، ان کے پاس ایک ایج ہوتا ہے، وہ ایک بحیثیت وکیل جا سکتے ہیں. اب تو ایس او پیز بن گئے ہیں نا، اب تو وہ لسٹ کے اکارڈنگ لی جائے. اب تو دیکھیں ایس او پیز کو فالو ہونا چاہیے، نو ڈاؤٹ. پر جو میں بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ آج کورٹ نے جو اجازت نامے دیے تھے، تو لہٰذا جونیئر افسران جو ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں جی ہم آرڈرز فالو کر رہے ہیں. انلیگل آرڈرز فالو کرنا بھی انلیگلٹی اور جرم ہے. کیا نظر آتا ہے آپ کو، کیوں روکا جا رہا ہے آپ کے خیال میں؟ مجھے اس لیے نظر آ رہا ہے کیونکہ جو ہم لوگ بات کر رہے تھے کہ جی بلوچستان میں حالات تشویشناک ہیں، وہاں پہ ٹوٹل فیلئر ہے، گورنمنٹ نام کی کوئی چیز ہے نہیں. 8 اضلاع نہیں 16 اضلاع ایگزیکٹ وہ جو ہیں وہ اس پہ کوئی گورننس نہیں ہے. بلوچستان کے چیف منسٹر مسٹر بگٹی صاحب وہ کہتے ہیں جو مریوب ایسی باتیں کر رہے ہیں میں انوائٹ کرتا ہوں، تو وہ اپنے ایم پی اے جس سے وہ بندوقیں چھینی گئیں، اور اس کے ساتھ وہ ایم پی اے صاحب ہیں یا پارلیمنٹری سیکرٹری یا وزیر صاحب ہیں بلوچستان کے، بڑے خوفناک قسم کے گارڈز اور گاڑیاں ان کے ساتھ ہیں ڈالے والے. دوسروں نے آ کے ان کو روک کے اور ان سے وہ ویپنز ان سے لے لیا، اور وہ بیچارے جس طرح گواچی بکریاں ہوتی ہیں وہ اس طرح پھر رہے ہیں گاڑیوں کے ارد گرد. وہ تو ان کی بندوقوں کی ایک گولیوں بیچارے لوگوں کو واپس دلوا دیں چیف منسٹر بلوچستان، باقی چیزیں چھوڑیں. لا اینڈ آرڈر وہاں پہ کوئی چیز ہے نہیں. آپ کا اختر جان مینگل صاحب کو روکا جا رہا ہے، وہاں پہ آپ زورور ہو جاتے ہیں. 15 روز سے وہ دھرنا دیے ہوئے. تو آپ کو لگتا ہے کہ ملک کی جو اس وقت مسائل ہے، جو مقدمہ آپ نے کل کے روز بھی بڑے ٹھوس انداز میں رکھا، وہ سامنے رکھنے پر آپ لوگ کو روکا جا رہا ہے؟ جی وہ اس پہ بھی. اور دوسری چیز یہ آپ ان کا ٹوپی ڈرامہ آپ دیکھیں، یہ مسلم لیگ نون کا، یہ آپ کا جناب مسلم لیگ نون کی ایک وزیر ہیں، یہ شرجیل میمن صاحب اور ان کے درمیان مطلب لوگ چوک چل رہی ہیں. ہاں جی. اور ان کا کہ جی آپ نے یہ کنالز کی پرمیشن کے بارے میں 1 سال سے آپ اس چیز کی گواہیں، میں اسی آپ کے پروگرامز میں کہتا رہا ہوں، بلوچستان کا بھی، اکانومی کے اوپر بھی، اور ان کنالز کا میں نے کہا ان کا یہ سارا ٹوپی ڈرامہ ہے. پیپلز پارٹی نے سندھ کے عوام کے مفادات وہ بیچتی ہیں، اور یہ سب اس طرح ایک دوسرے کے ساتھ. میں آپ کو ایگزیکٹ ڈیٹس بتاتا ہوں. میں ڈیٹس پہ آنے سے پہلے میں چاہوں گی کہ آپ ناظرین کے سامنے بھی ضرور رکھیں، لیکن آپ کی اجازت سے ایک چھوٹی سی بریک شامل کرتے ہیں. ڈسکشن کو ناظرین بڑھائیں گے. ایک بریک کے بعد لیڈر آف دی اپوزیشن ہمارے ساتھ اس وقت اسٹوڈیوز میں موجود ہیں.
हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। हमारे साथ ऑपोजिशन लीडर मौजूद हैं प्रोग्राम में और डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। आपके पास जो मैं जो बात आपसे कह रहा हूं ना जी, जिस तरह पीपल्स पार्टी ने सारी चीजें कंट्राइव की, केयर टेकर गवर्नमेंट आई, इलेक्शंस आगे इन्होंने धकेले, मोहसिन नकवी यहां पे 450 अरब रुपए का स्कैंडल किया, गंदम इसने ली, इनके सिंध का सारा सिलसिला चल रहा है। अच्छा, अभी 8 फरवरी 2024 को इलेक्शन सुबह हुआ, 7:30 बजे पोलिंग शुरू है। आपका 7 फरवरी को एकनेक मीटिंग जो है वो आपकी होती है, और एकनेक मीटिंग जो है एग्जीक्यूटिव कमेटी ऑफ द नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल, अभी दोपहर को हुई होगी 7 फरवरी 2024। 7 फरवरी 2024। ये 7 फरवरी 2024 को, 8 को इलेक्शन है, तो सुबह 9 बजे के बाद ही हुई होगी। तो आपका तकरीबन 24 घंटे के अंदर अंदर उनको पता था कि इलेक्शन होना है और एक नई गवर्नमेंट आएगी, इलेक्टेड गवर्नमेंट। केयर टेकर गवर्नमेंट का तो होता यही है कि मेजर डिसीजन वो ले नहीं सकते हैं। मैलाफाइड इंटेंट, झूठ अवाम के साथ बोला गया, फरेब किया गया, और उस केयर टेकर गवर्नमेंट में एकनेक में वजीर आजम होता है और उस पर चीफ मिनिस्टर्स होते हैं और बाकी लोग होते हैं। वो डिसीजन लेते हैं कि, और ये समरी आती है आपकी मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग डेवलपमेंट स्पेशल इनिशिएटिव जो आजकल एहसन इकबाल हेड कर रहा है, कि जी नेशनल इरिगेशन नेटवर्क फॉर ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव, ये वहां पे समरी प्लेस की जाती है और ये अप्रूव होती है और ये कहा जाता है कि जी सब्जेक्ट टू सीसीआई, काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट। सो ये 7 फरवरी 2024 को अप्रूव हो जाती है। 7 फरवरी 2024 को ये अप्रूव होती है, एकनेक अप्रूव करता है, बावजूद इसके कि वहां पे जो ब्यूरोक्रेट्स बैठे थे, जो सेक्रेटरी हजरात बैठे थे, जो लोग उस मीटिंग में बैठे थे, उनके ऊपर आर्टिकल 6 गद्दारी का लगता है, क्योंकि उनका ये काम ही नहीं था कि वो अनइलेक्टेड लोग बैठे थे, उनके पास मैंडेट नहीं था कि वो इतना मेजर डिसीजन कर सकें। ये इलेक्टेड गवर्नमेंट्स का काम होता है। सो सर, इलेक्शन से एक दिन पहले, ये चंद घंटे पहले ये मंजूर होती है, और ये कहती क्या है जरा बताएं। ये कहते हैं जी कि आपका डेवलपमेंट ऑफ नेशनल इरिगेशन नेटवर्क फॉर ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव ये अप्रूव होता है, और ये प्रपोजल, और ये आपका जो कनाल्स हैं उसके हवाले से है, जो आपके कनाल्स का पानी है जो आपका दरिया सिंध से डाइवर्ट हो रहा है चोलिस्तान के रेगिस्तान को सैराब करने के लिए SIFC के जरिए, जो 1 लाख एकड़ कॉर्पोरेट फार्मिंग होनी है, उसके लिए एक स्टेप आगे जाते हैं। ये हो गया, ये मैलाफाइड इंटेंट, पाकिस्तान के टॉप ब्यूरोक्रेट्स, वो लिस्ट होनी चाहिए और इनके खिलाफ एक्शन होना चाहिए। और जो लोग इस मीटिंग में थे सारों के खिलाफ कि पाकिस्तान की कौम के साथ धोखा हो रहा है, कि आपको पता है कि आपके पास ना अथॉरिटी है, ना आप ये कर सकते हैं। ये काम केयर टेकर गवर्नमेंट का नहीं होता। केयर टेकर गवर्नमेंट का काम होता है कि कुर्सी गर्म रखना, इलेक्टेड गवर्नमेंट आए। बट उमर साहब, जिस तरह से कहा जा रहा है कि ये कनाल्स बड़े जरूरी हैं, धोखा किस तरह से हो रहा है? केयर टेकर गवर्नमेंट का आइन में आप देखें, वो ये डिसीजंस कर ही नहीं सकते हैं। इस पे आप ये अंदाज, और दूसरी चीज में आता हूं, उसमें भी आता हूं, ये इलेक्टेड गवर्नमेंट्स का काम होता है। आपका वाटर रिकॉर्ड हुआ है, 4 भाई हैं पाकिस्तान में, उनके दरमियान पानी का बंटवारा जो है कि किसको कितना पानी मिलेगा, आप तो उसकी धज्जियां उड़ा के रखती हैं आपने। ये फिर जनाब, ये आपको मैं बताता हूं, ये एक डॉक्यूमेंट है, ये आपका आता है अल्लाह भला करे 8 जुलाई 2024 को, ये ऐवान सदर में ये मीटिंग होती है। और ये मीटिंग जो है, इस पे जो टाइटल है, प्रेसिडेंट को, आसिफ अली जरदारी को ब्रीफिंग होती है और फिर अप्रूवल्स आती हैं किस किस चीज़ों के ऊपर, पानी के ऊपर, फूड सिक्योरिटी, इंप्लीमेंटेशन ऑफ टेलीमेट्री सिस्टम फॉर पाकिस्तान इरिगेशन नेटवर्क्स। पाकिस्तान इरिगेशन नेटवर्क्स यहां पे आपका डिस्कस हो रहा है कौन से दिन? 8 जुलाई 2024 को, और आपका 7 फरवरी 2024 को इलेक्शन से एक दिन पहले एक आपका एकनेक की मीटिंग में नेशनल इरिगेशन नेटवर्क फॉर ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव, कोई सिमिलैरिटी है? नंबर 1। नंबर 2, restructuring of IRSA policy and development of strategic canals,
ارسا پالیسی کا مطلب ہے کہ آپ کا جو دریائے سندھ کا پانی کا بٹوارا ہے اس کو ریسٹرکچر کریں گے. اور پہلی میٹنگ آپ کی جو 7 فروری کی ہے اس پہ کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کا لکھا ہوا ہے کہ وہ کرے گی. آج تک کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ ملا ہی نہیں ہے, اس کی میٹنگ نہیں ہوئی جو ڈیمانڈ کی جا رہی ہے, جو ہم بار کر رہے ہیں. چیف منسٹر کے پی کہہ رہے ہیں. اس کے بعد آپ یہ کریں جی ریسٹرکچرنگ آف ارسا پالیسی اینڈ ڈیولپمنٹ آف اسٹریٹجک کنالز. یہ کنالز, اچھا وہ کنالز کون صدر زرداری صاحب آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ انہوں نے جولائی میں بیٹھ کے اس کنال منصوبے کی منظوری دی ہے. جی, briefed on the importance of 6 strategic canals with requirement of simultaneous construction of all canals as follows. 6 canals. All canals. ہاں جی. تو یہ جو ابھی احتجاج کر رہے ہیں اور جو یہ عوامی مفاد کی بات کر رہے ہیں, مجھے پھر بتائیں یہ پھر کیا ہے, یہ پھر بتائیں. زرداری نے اس میٹنگ میں کوئی ڈیسائیڈ نہیں ہوا تھا, یہ ایکنیک کی میٹنگ نہیں ہوئی تھی. زرداری صاحب نے جوائنٹ سیشن میں کہا تھا کہ یونیلیٹرل ڈیسیشن ہو رہا ہے, یہ وفاق جو ہے یہ ایک طرفہ پالیسیاں کر رہی ہیں, اس کے ساتھ نہیں ہے. تو پھر آصف علی زرداری کوئی میڈیکیشن لے کے تو بے ہوش ادھر بیٹھا ہوا تھا میٹنگ میں. یہ 6 جولائی کو 8 جولائی 2024 کو کیا کر رہا تھا آصف علی زرداری؟ اس میٹنگ کو پریزیڈنٹ ہے نا, کوئی نائب تحصیلدار تو نہیں ہے کہ پیچھے بیٹھا ہوگا, پریزیڈنٹ ہے. تو یہ تو حکومت بھی کہہ رہی ہے کہ یہ اتنے عرصے تک جو ہے وہ کیوں, نون لیگ کہہ رہی ہے کہ یہ اتنے عرصے تک خاموش کیوں تھے. پھر تو میں بتا رہا ہوں نا, نون لیگ ٹھیک کہہ رہی ہے آپ کے خیال میں؟ وہ میں بتا رہا ہوں آپ کو, 1 سال سے میں آپ کو بتا رہا ہوں. میں آپ کو اپنے پروگرامز میں دیکھیں, میری ٹویٹس پہ دیکھیں, اسمبلی پہ دیکھیں, یہ بار کہہ رہا ہوں. پیپلز پارٹی نے, نون لیگ نے مل کے سندھ کی عوام کے پیٹھ میں خنجر کھوبا ہے. میرے پاس, میں نے آپ کو ٹائم لائنز بتا دی ہیں. مجھے بتائیں کوئی بھی شخص, میں چیلنج کرتا ہوں, پیپلز پارٹی کے شخص سے پوچھیں, مسلم لیگ نون کے شخص سے پوچھیں, کیا ایکنیک کی میٹنگ 7 فروری 2024 کو ہوئی تھی یا نہیں ہوئی تھی؟ کیا اس میں یہ ڈیسائیڈ کیا نہیں ہوا کہ یہ اپروولز دیں گے اور سی سی آئی کی میٹنگ ہونی ہے؟ وہ کیوں ہوئی؟ ان کے بندے وہاں پہ موجود تھے. اور یہ آپ کو مائنڈ یو, یہ آپ کے توسط سے ناظرین کو یہ میں یاد دلانا چاہتا ہوں کہ یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹس مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی کی منظوری کے ساتھ بنی تھیں. کیئر ٹیکر گورنمنٹس جس بہرحال پیپلز پارٹی کی تو اس پہ بھی ریزرویشنز بڑی تھیں. اچھا, اس کے بعد لیکن آپ لیٹس سمرائز اٹ فار دی آڈینس ایز ویل کہ آپ کہہ رہے 7 فروری کو ایکنیک کی میٹنگ ہوئی, اس میں گرین پاکستان انیشیٹو جو ہے وہ منظور ہوتا ہے, اور پھر 8 جولائی کو صدر صاحب اس کو نہیں, ایک سٹیپ اور پیچھے جائیں. 7 فروری 2024 کو آپ کی میٹنگ ہوتی ہے, 8 فروری کو الیکشن ہے. 8 فروری کو الیکشنز ہیں, اور جس چیز کا مینڈیٹ یا اختیار آپ کے پاس ہے ہی نہیں لینے کا. آپ جب یہ کہتے ہیں نا ہارڈ سٹیٹ, اور ہم کہتے ہیں کہ جی آئین اور قانون کو فالو کریں, یہ ہماری باتیں ان کو زہر کیوں لگتی ہیں؟ رائٹ. اب جو کے پی کے حوالے سے اور جو معدنیات پہ ایک سٹیپ آگے جو پورا معاملہ نظر آ رہا ہے, اس پہ پی ٹی آئی کی کیا پوزیشن ہے؟ دیکھیں جی, معدنیات کا 2016 تھا, یہ سی پیک کانفرنس ہو رہی تھی گلگت بلتستان میں. میں نے وہاں پہ ایک پریزنٹیشن دی تھی ریئر ارتھ میٹلز پہ. یہ میٹلز ہوتے ہیں اٹامک نمبر 57 سے 72 تک, مسائلز میں, نیوکلیئر میں, ہائیڈروجن بامز میں, فیوژن ٹیکنالوجی میں, آپ کے ٹیلی کمیونیکیشن, ہر چیز میں استعمال ہوتے ہیں. ہم لوگ پاکستان سٹڈیز میں کہتے ہیں جی پاکستان ہر چیز سے مالا مال ہے, وسائل سے, قدرتی وسائل سے, پانی سے, منرلز ایٹسٹرا. مالا مال ہے تو پھر ایکسٹریکٹ کیوں نہیں کر پاتے؟ ریکوڈک سے, یہ کوئی کرش مشین پلانٹ تو نہیں ہے نا کہ ادھر آپ لگا دیں تو ریکوڈک سے آپ کا تانبا بھی نکلے گا اور سونا بھی نکلے گا. اس کے لیے ٹیکنالوجی چاہیے. ریئر ارتھ میٹلز کے لیے گلوبل مارکیٹ میں ایکسپرٹ جو ہے وہ چائنا ہے. اس وقت 97% پروڈکشن اور سپلائی چائنا کے پاس ہے. باقی بھی پلیئرز ہیں, وہ صرف ملک میں تب انویسٹ کریں گے جس وقت آپ کا رول آف لا ہوگا ملک میں. وہ آ کے اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ ہوگی. علینا صاحبہ still willing to come. 300 ڈیلیگیٹس آپ کے پاکستان ابھی آئے ہیں اس فورم کے لیے. 300 وہ انہوں نے کھایا پیا کچھ نہیں, گلاس توڑا 12 نے. وہ ان میں سے ایک بھی انویسٹمنٹ کے لیے تیار نہیں ہے, کیونکہ میں بحیثیت انٹرنیشنل فائنینس کا اسٹوڈنٹ سب سے پہلی چیز دیکھی جاتی ہے کہ ملک میں آئین اور قانون کی پاسداری ہے نہیں. Absolutely, I agree with you. اتفاق کرتے ہیں. اور یہاں پہ میں نے آپ کو بتایا آئین اور قانون کی دھجیاں اڑا دی ہیں. تو پھر بٹ عمر صاحب, کے پی گورنمنٹ کو جو بل کا مسودہ بجایا گیا ہے, اس پہ آتے ہیں. اس پہ وہ بل میں نے فرینکلی اسپیکنگ نہیں پڑھا, میں اس کو ضرور پڑھوں گا, پر اس پہ اس کے پرنسپلز پہ آتے ہیں.
وہاں پہ آج مجھ سے جب میں انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد سے نکل رہا تھا، پریس نے مجھ سے پوچھا، مجھے بڑے لوگوں نے کرٹیسائز کیا سوشل میڈیا پہ. میں صرف ایک بات کہتا ہوں، حکومت اور وہاں پہ کے پی کی حکومت ہے اور وہاں پہ اسمبلی بھی ہے. وہاں پہ کوئی بی جے پی، اے این پی یا پی ایم ایل این یا پیپلز پارٹی کی حکومت نہیں ہے، پی ٹی آئی کی حکومت ہے. اور وہاں کے جو لوگ ہیں وہ ہمارے پولیٹیکل کمیٹی کے ممبران بھی ہیں اور کور کمیٹی کے ممبران بھی ہیں. یہ چیز جو ہمارے پارٹی کے اندر بھی لوگوں کے دو راہ ہیں، ہم لوگ ڈیموکریٹک پارٹی ہیں، وہ کور کمیٹی میں بھی ڈسکس ہوگی، وہ پولیٹیکل کمیٹی میں بھی ہوں گی، اور چیف منسٹر بھی پولیٹیکل کمیٹی کا ممبر ہیں. اور سر آپ کی کابینہ اپروو کر چکی ہے کے پی کی؟ مجھے معلوم ہے، پر وہ ڈسکشن کے لیے. لیکن کیا عمران خان صاحب کی اپروول کے بغیر یہ چیز ہونی چاہیے؟ نہیں، عمران خان صاحب ابھی ہر ایک چھوٹی چیز پہ تو نہیں وہ. سر یہ چھوٹی چیز ہے، ان کو بریف کیا جائے گا نا، ان کو ہمارے وکلاء حضرات جاتے ہیں، ان کو بتایا جائے گا، ان کو کوئی ڈاکیومنٹ اٹھا کے وہاں پہ، اچھا وہاں پہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کو اور ڈاکیومنٹ نہیں دے سکتے. بٹ سر آپ کو، آپ کے خیال میں یہ بل اس طرح سے بھیجا جانا چاہیے؟ ہماری وہاں پہ ڈیو پروسیس پارٹی کے اندر بھی اور گورنمنٹ میں فالو ہوگا اور ہو رہا ہے، اور اس کے اندر پولیٹیکل کمیٹی میں بھی ہوگا، کور کمیٹی میں بھی ہوگا، اور ہو رہا ہے. صوبائی حکومت امپاورڈ ہے اور ہم لوگ پورا انپوٹ دیں گے انشاءاللہ. پورا انپوٹ دیں گے. اپروول کے اوپر جو ہے وہ بہت بڑا سوال عائد ہو رہا ہے. ہماری پارٹی کے اندر جو پروسیس ہوگا وہ فالو کریں گے انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ عمر صاحب فار جوائننگ اس. ہمیں پروگرام میں جوائن کر رہے ہیں سینیٹر عرفان صدیقی صاحب. آلدو ہی نیڈز نو انٹروڈکشن، پارلیمانی لیڈر ہیں آپ، مسلم لیگ نون کے سینٹ میں سینئر رہنما ہیں جماعت کے. عرفان صاحب السلام علیکم، تھینک یو فار جوائننگ اس، بہت شکریہ. اور آج آپ نے ایک ایسے دن پہ ہمیں جوائن کیا ہے، یوم دستور آج ملک میں منایا جا رہا ہے، اور ایک ایسے وقت میں کہ جہاں پر آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے جو اپوننٹس ہیں وہ اپنے حقوق کے لیے، وہ کہتے ہیں کہ حقوق کی جنگ لڑ رہے ہیں. آج بھی وہ اپنے حقوق کے لیے عدالتوں کی بھی دروازے کٹکھٹا رہے ہیں. اینٹی ٹیررزم کورٹ سے ان کو عمران خان صاحب سے ملاقات کی اجازت ملی، وہ احکامات آئے، لیکن احکامات پہ تاحال عمل درآمد نہیں ہو سکا. عرفان صاحب یہ ملاقات کیوں نہیں کروا دی جا رہی ہے؟ اور آپ نے تو بلکہ ٹی وی شوز میں آپ کہتے آئے ہیں کہ یہ تو ریکارڈ ملاقات عمران خان صاحب کے ساتھ ہوئی ہے. بالکل، اس میں علینا کوئی شک نہیں ہے. ریکارڈ اگر نکال لیں تو خان صاحب کو جو 2.25 سال یا 2 سال جتنا بھی عرصہ ہوا ہے، اس میں جتنی ملاقاتیں ایک قیدی سے ہوئی ہیں وہ اڈیالہ جیل کے تمام قیدیوں کی ملاقاتیں اگر ملا لیں نا تو اس سے زیادہ ہے. نمبر 1. نمبر 2، ہمارے بڑے بڑے پولیٹیکل لیڈر جیلوں میں رہے ہیں، 5-5 7 سال 9 سال 10 سال 30 سال، کسی کے ساتھ اتنی ملاقاتیں نہیں. یہاں تو نہ کوئی نظریہ ہے، نہ کوئی اصول ہے، نہ کوئی تحریک ہے، نہ کوئی جد و جہد ہے، نہ کوئی نیشنل ایشوز ہیں. یہاں پہ صرف اور صرف منتہائی مقصود جسے کہتے ہیں الٹیمیٹ گول جو ہے وہ یہ ہے کہ ملاقات کیسے ہو. جی ملاقات کیسے، سارے آپ کو کروا دینی چاہیے تھی ویسے. آج ہو رہی ہے نا. نہیں، آج تو وہ سیاسی قیادت اگر آج نہیں ہوئی تو کل ہو جائیں گی، کل نہیں ہوں گی تو 4 دن بعد ہو جائیں گی. منگل کو بھی انہوں نے شور جو برپا ہوا وہ یہ تھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے احکامات کے باوجود. نہیں ہے علینا، بات یہ ہے کہ ملاقاتیں ہو رہی ہیں، سب کی ہو رہی ہیں. ان کی بہنوں کی بھی ہوتی ہیں، ایک دن نہیں ہوتی ہیں تو دوسرے دن ہو جاتی ہیں. بہنوں نے تو منگل کو دھرنا دے دیا. دھرنا اس لیے دیا کہ جی چلیں 2 دن نہیں ہوئی یا 4 دن نہیں ہوئی، تو یہ دھرنے والی باتیں نہیں ہیں. لیکن آپ نے کہا کہ آپ لوگ کے کنٹرول میں نہیں ہے نہ ملاقات. آپ نے ٹی وی انٹرویو میں کہا کہ نہ روکنے میں ہمارا کوئی رول ہے نہ بھیجنے میں. میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جیل اتھارٹیز ہے نا، جیل اتھارٹیز ہیں، جیل کا ایک مینول ہے، اس کے تحت اس نے کام کرنا ہے. اب یہاں وزیر اعظم بیٹھ کے تو نہیں روز کہتا نا فلاں کو ملا دو اور فلاں کو نہ. میرے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ حکومت وقت جو ہے وہ اس طرح کے پیٹی ایشوز کے اندر انوالو نہیں ہوتی ہے. کوئی 100 کے قریب تو پیٹیشنز ان کی پڑی ہوئی ہیں عدالتوں کے اندر، اور ملاقاتوں سے تعلق ہے سب کا. میری نہیں ہو رہی جی، فلاں کی نہیں ہو رہی. پھر عدالت نے انہی پیٹیشنز کو کلب کرتے ہوئے وہ ایک سارے ڈسپوز آف ہوئی، اور پھر ایک ایس او پی بن گیا تھا. ایک ایس او پی میں اسی کی ایک ایس او پی بنی کہ سلمان اکرم راجہ صاحب ایک لسٹ دیا کریں گے، اور اب وہ لسٹ جب سلمان اکرم راجہ دیتے ہیں نا اس پہ بھی عمل درآمد نہیں، وہ عمل درآمد کے سے پہلے ایک اور چیز ہوتی ہے. وہ لسٹ چلی جاتی ہے خان صاحب کے پاس. خان صاحب کہتے ہیں کہ اس کو چھوڑ دو، اس کو بھی چھوڑ دو، اور اس لسٹ میں فلاں بندوں کے نام نہیں ہیں وہ ڈال دو. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے لسٹ تیار کی اور وہ خان صاحب کے پاس پہلے گئی، خان صاحب نے اس 6 نام میں سے بھی نہ ہٹا دیا. پریکٹس کی بات کر رہا ہوں میں، کسی پرٹیکولر لسٹ کی بات نہیں کر رہا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ لسٹ خان صاحب کے پاس جاتی ہے عموماً. جیل اتھارٹیز یہ نہیں چاہتی ہیں کہ اپنی ڈسکریشن استعمال کریں، وہ کہتے ہیں جی یہ 6 بندوں کے نام آئے ہیں. ٹھیک، آپ کیا چاہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ جی یہ 6 میں سے 4 بلا لو اور 2 فلاں بلا لو. اب وہاں جیل اتھارٹی کیا کرے؟
और राजा साहब खुद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके रो रहे कहते होते हैं हैं। मेरा नाम था और उसके बावजूद और अपॉइंटेड जो अंदर कोऑर्डिनेटर। मिल के आए होते हैं वो कहते हैं जी खान साहब की अब जब मर्जी। मुलाकात नहीं हो पा रही ना इरफान साहब, तो कयास जो इस वक्त मुल्क में है चल रही है वो ये है कि आप मुलाकातों से इसलिए रोक रहे हैं, और बाहर बैठ के भी जो पीटीआई की क़यादत है वो कह रही है अगर मुलाकातों से सिर्फ इसलिए रोका जा रहा है कि जब तक ये मिनरल्स बिल जो है वो अप्रूव ना करवा लिया जाए। और दूसरी साइड कहती है कि जिन्हें इजाजत दी जा रही है वो कॉम्प्रोमाइज है, मंजूर नजर है, वो खुद पीटीआई कह रही है, और कोई खास पैगाम जो है भिजवाया जा रहा है यूएस डेलीगेशन जो आया था पीटीआई उसकी तरफ। के नज़दीक पीटीआई के जितने अरकान हैं ना इस वक्त लीडिंग जो आपको नज़र आते हैं, इनमें से हर एक पीटीआई है अपने तौर पे, और वो दूसरे को पीटीआई नहीं समझता। वो कहता है सिर्फ मैं पीटीआई हूँ। किसी ये मुलाकातों का रोना अब से तो नहीं है ना, ये तो उस वक्त से उस दिन से है। ये मिनरल बिल तो अब आएगा ना, तो मिनरल बिल का क्या ताल्लुक है मुलाकातों से? अगर किसी की मुलाकात हो जाती है तो मिनरल बिल को क्या मिल रहा है, नहीं हो जाती है तो मिनरल बिल को क्या मिल रहा है? यानी ये एक ऐसी बेतुकी दलीलें देते हैं। एक होता है ना दलील का फन, बयानिए का फन, जिसमें बड़े होशियार होते थे। तो आपको क्या लगता है? इसी ज़माने में मुझे ये लगता है कि उनके जो कहते हैं ना कि ना हाथ बाग पर है इनका, ना पाँव में रुकाब के अंदर है इनके। ये एक बेहंगम सा एक ग्रोह बन गया है, ग्रुप बन गया है, और खान साहब वहाँ बैठे हुए हैं और खान साहब के गिर्द मदार में ये घूमते रहते हैं। कोई धक्का दे के आगे निकल जाता है, कोई बेचारा धक्का पिछाड़ खा के पीछे बैठता है। मीनवाइल अमेरिका से आए वो पाकिस्तानी वफ्द को मिलवा दिया जाता है। अगर मुझसे आप पूछती हैं, उनकी कोई मुलाकात नहीं हुई। कोई मुलाकात नहीं हुई? अगर मुझसे आप पूछते अगर आपकी इजाजत से मैं एक आपको राना सनाउल्लाह साहब 3 रोज कबल हमारे राना सनाउल्लाह साहब का नाम मुझे सुना है, उन्होंने कहा होगा। हाँ। उन्होंने कहा कि हमारे कुछ बात हमने भी सुनी है और हर बात हुकूमत का बताना ही जो है वो जरूरी है। उनकी मुलाकात ऑफिशियल्स से हुई है, सरकारी उम्माल कह लें, एहलकार कह लें, वहाँ तक मुलाकातें हैं। अडियाला जेल नहीं। जहाँ तक जेल की मुलाकात है, मैं कम से कम उसकी तरदीद करता हूँ, कोई ऐसी मुलाकात नहीं। कोई ऐसी मुलाकात नहीं हुई है। और जो इस उम्मीद में है कि ये मुज़ाकरात जिनके साथ ये करने के ख्वाहिशमंद हैं, क्योंकि आप लोग तो इनकी तरफ देखते रहे और मुज़ाकरात जो है वो फिर वो दरवाजे इनकी जानिब से बंद कर दिए गए, लेकिन जो रिजम्पशन की बात है, आपको लगता है कि दूसरी साइड इंटरेस्टेड है भी? क्योंकि आप तो बरमला ये कह चुके हैं कि ये इमरान खान साहब से मुलाकात चाहते हैं, लेकिन जिनके साथ इन्होंने मुज़ाकरात करने, जिनके पास ये इख्तियारात समझते हैं, उनको परसुएड, उनको कन्विंस करें। मुझे तो अलीना वो दिलचस्प लगा था बयान जब गंडापुर साहब ने 2.5 घंटे की एक मुलाकात की और उसके बाद प्रेस में आया जी कि खान साहब को कायल कर लिया गया है और खान साहब ने इजाज़त दे दी है जी कि आप मुज़ाकरात करें। तो मैंने कहा था कि खान साहब तो डे 1 से कायल हैं। जो अगले दिन सवाती साहब ने मेरे बयान की तस्दीक कर ली। मैंने कहा कायल उनको करें जिनसे आपने बात करनी है। वो अगर कायल नहीं है तो खान साहब तो कायल हैं। वो खान साहब तो छत पे खड़े होकर ऐलान कर रहे हैं भाई आओ मुझसे बात करो, आओ मुझसे बात नहीं कर रहे। जिनसे बात करनी है तो वो मूड में नहीं है। 2 शराइत लगा चुके, वो 2 शराइत और रिकॉर्ड लगा चुके हैं। ISPR ने बार बार कहा है, नंबर 1 जो कुछ किया है 9 मई को उसकी माफ़ी मांगो, नंबर 1। नंबर 2 फिर गुफ्तगू शुरू करो, मुज़ाकरात शुरू करो, हमारे साथ नहीं, सियासतदानों के साथ। हम किसी सियासी जमात से बात नहीं करेंगे। तो ये 2 शराइत उनकी मौजूद हैं। या तो ISPR कहे कि जी हमने इस शर्त को अब ख़त्म कर दिया है और इसको ख़त्म कर दिया है। बाकी ये रहा कि वो आपसे मुज़ाकरात करने में तो वो इंटरेस्टेड नहीं है। तो बिलावल साहब बड़े मुतहर्रिक होने की जो उनकी एफर्ट्स नज़र आ रही है, नेगोशिएटर उन्होंने बनना है, लेकिन वो नेगोशिएटर बनने से कबल ही वो तो तमाम तर तोपों का रुख जो है वो फिर आप लोग की जमात की तरफ हो गया। आज वो आगा रफ़ीउल्लाह साहब कह रहे थे कि धोखा देना, साजिश जो है वो नून लीग का पुराना वतीरा है। मैं ये जो आपको कनाल का मंसूबा है इस पे कोई रद्द अमल में नहीं देना चाहता। मैं जानता भी नहीं हूँ रफ़ीउल्लाह साहब कौन हैं, ना उनके किसी बयान पे मैंने रिएक्ट करना है। दोनों बड़ी जमातें हैं, PMLN बड़ी जमात है। हम कोलेशन में सच नहीं है कि वो काबीना में शामिल नहीं हैं, लेकिन हुकूमत को सपोर्ट कर रहे हैं। वो उनके बलबूते पे हुकूमत कायम है। वो निकल जाते हैं तो हुकूमत गिरती है और उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होने हैं और सिंध तक पहुंचने या नहीं पहुंचने, ये बात की बात है। तो ऐसा आपको लगता है कि हो सकता है? दूसरी बात जो आपने कैनाल के इशू की कही है ना, उस पे आप ज़रा होमवर्क करवाइए। अपना जो रिसर्च डिपार्टमेंट है ना, उसको कहिए कि रिसर्च करके दे आप। सर इत्तला हमने बहरहाल कुछ जो है वो रिसर्च करने की कोशिश भी की। बताया जा रहा है कि मुलाकात जो है वो मीटिंग सदर साहब ने जो है एक मीटिंग में गुज़िश्ता साल ये अप्रूवल जो है वो दी है इस कनाल मंसूबे के हवाले से मंजूरी। ज़रा टाइमलाइन देखें ना, ये मीटिंग होती है 8 जुलाई 2024 को, ठीक है जी।
पीपल्स पार्टी कहाँ थी उस वक्त? फिर एक लेटर जाता है इरसा को, और लेटर कहाँ से जाता है? हुकूमत की तरफ से नहीं जाता, वो प्रेसिडेंट सेक्रेटेरिएट से जारी होता है कि ये फैसले हुए हैं, इनके मुताबिक आप इक़दाम करें। वो लेटर भी मैं आपसे शेयर कर दूँगा। वो जो कहते हैं ना मिनट्स में नहीं था तो फलां नहीं था तो ये नहीं था, और सदर साहब के दफ्तर से वो लेटर जारी होता है। इरसा उसकी अकॉर्डिंगली एक्शन भी लेता है, इरसा की मीटिंग होती है, वो अप्रूवल देते हैं, मरियम नवाज़ और आर्मी चीफ इफ्तिताह करते हैं उसका। तब तक इनको खबर नहीं थी। इनकी जो पहली करारदाद आती है असेंबली से, वो तो मार्च में आती है। तो आप इस टाइम लाइन को देख के कहें ना कि या तो ये शुरू से ही इस प्रोजेक्ट के खिलाफ थे, अगर थे तो खामोश नहीं होना चाहिए। तो इरफान साहब कोई बताएगा फिर उस अवाम को भी, जिसके लिए बिलावल साहब कह रहे हैं कि हम अवाम के साथ इस इशू पे खड़े हैं, हम प्राइम मिनिस्टर के साथ नहीं खड़े, अवाम को सच कौन बताएगा? नहीं, हमें मेरा ख्याल है कि अवाम को भी हकायक का इल्म हो जाएगा। अब ये मामला चला जाएगा सीसीआई में, वहाँ भी बात, और जहाँ सीसीआई में, क्योंकि ऑपोजिशन भी ये डिमांड करी है कि सीसीआई का इजलास बुलाया जाए। अच्छी बात है ना, एक इदारा है, रेजोल्यूशन आ गई है, फ्लैश आउट हो जाएगा। और जितने भी इस वक्त तक फोरम्स हुए हैं उन सब में सिंध की नुमाइंदगी है। कोई ऐसा नहीं है कि सिंध की नुमाइंदगी नहीं है, और सिंध की अप्रूवल है। ये भी नहीं है कि उनका कोई डिसेंटिंग नोट है कहीं पे। और सर खामोशी क्यों टूटी, ये भी मतलब वही वजह जो है, उसकी वजह है ना, उसकी वजह ये है कि जब एक पब्लिक के अंदर वहाँ की जो नेशनलिस्ट पार्टीज़ हैं उन्होंने इस इशू को उठाया और इस इशू का रुख फेडरल गवर्नमेंट की तरफ कम मोड़ा, वो पीपल्स पार्टी की तरफ, उनकी भी मुकामी कंपल्शन, उनके हरीफ पीपल पार्टी है, लिहाजा उन्होंने हर हलके में जाके ये कहना शुरू कर दिया जी कि ये लोग हैं जिन्होंने आपका सौदा किया है। उनकी अपनी सियासी ज़रूरत थी। तो जब इन्होंने देखा कि अब हमारे पाँव से ज़मीन सरक रही है तो इन्होंने भी उस बयानिए को अपना लिया। बट पीपल्स पार्टी विल नॉट गो एनीवेयर, आप ये कॉन्फिडेंट? पीपल्स पार्टी का जो क्रेडेंशियल्स है ना, जो उसका पास देखे ना, वो जमहूरी इदारों को ख़राब नहीं करती, वो जमहूरी इदारों को सपोर्ट करती है, वो कॉन्स्टिट्यूशनल आइनी निज़ाम जो है उसको सपोर्ट करती है। तो हम नहीं समझते हैं कि कोई खफगी, कोई नाराज़गी, कोई इख्तलाफ ज़्यादा बरकरार ऐसा होगा जो इस निज़ाम को दरम बरम कर दे और वो इसका हिस्सा बने। ये पीटीआई का वतीरा है, उनका वतीरा नहीं है। आज जो खबरें थी, हेडलाइंस थी, वो बड़ी बड़ी खबरें, हेडलाइंस जो हैं वो ये कह रही थी कि मियाँ साहब जो हैं वो सियासी और जमहूरी किरदार बलूचिस्तान के मामले को लेकर अदा करने के लिए तैयार हैं। मियाँ साहब ने ये भी इंश्योर किया है कि वो ना सिर्फ वो किरदार अदा करेंगे, वो जा रहे हैं कोयटा, ट्रैवल भी कर रहे हैं। तो सर वो अख्तर मेंगल साहब को जाके मनाएंगे। मेंगल साहब, आपको नहीं लगता कि वो गिला भी करेंगे कि मैंने तो बड़ी कुर्बानियाँ दी थी और क्या हुआ? सियासत के अंदर अलीना गिले होते हैं, शिकवे होते हैं, नाराज़गियाँ होती हैं, रंजिशें होती हैं, बड़ी गहरी होती हैं। लेकिन जब सियासतदान मिल बैठते हैं ना, तो किसी कदावर सियासतदान का वहाँ किसी के पास चले जाना भी, हमारी रिवायात भी तो है ना। हमारे सारे जो लोग हैं सियासतदान, वो पीटीआई मिजाज नहीं रखते। मेरी एक दफ़ा मौलाना फजलुर रहमान से किसी कालम के हवाले से थोड़ी सी तलखी हो गई, तो मैंने भी नाराज़गी का इजहार किया। तो सरे शाम मेरे घर की घंटी बजी और मैंने देखा तो मौलाना बाहर खड़े थे। अच्छा। और मौलाना ने हंस के कहा कि हमारी रिवायत ये है कि नंगे पाँव जो कोई नाराज़ होता है तो नंगे पाँव चल के जाते हैं, तो मैं खड़ा हूँ कि मैं नंगे पाँव जाऊँ। हमारे सियासतदानों की रिवायात ऐसी ही हैं कि कुछ चल के भी चला जाएगा ना, तो वो अपनी जो इख्तलाफात की गठड़ी है ना, वो उठा के एक तरफ रख देता है कि जी तुसी आ गए जी, गल खत्म हो। आपको लगता है अख्तर मेंगल साहब को तो ये 2 हफ्ते तक उनको धरना देना पड़ रहा है? ये नहीं, ठीक है ना। शहबाज शरीफ साहब वजीर आज़म पाकिस्तान है। अगेन वो धरना हुकूमत के खिलाफ नहीं दे रहे हैं, वो अपने मुतालबात के लिए बिल्कुल रख रहे हैं, और वो उनका इस्तेकाक है। और मियाँ साहब इस हवाले से भी कह रहे हैं, इरफान साहब, और आपसे मैं जरूर जानना चाहूंगी कि इस पूरे मामले का ही हैज कॉल्ड फॉर अ पॉलिटिकल सोल्यूशन। वो एक सियासी हल चाहते हैं इस पूरे मामले का। और ये उनकी स्टेटमेंट तब आ रही है कि जब आर्मी चीफ हमारे मुल्क में जो डेलीगेट्स आए थे उनको उन्होंने अश्योर करवाया कि एक रोबस्ट जो है वो सिक्योरिटी को जिस तरह से यकीनी बनाया जाएगा और रोबस्ट जो है वो प्रोटेक्ट करने के लिए उनके इंटरेस्ट को एक एक्शन लिया जाएगा। सो आपको नहीं लगता कि मतलब ये एक कॉन्ट्रडिक्टिंग बात है? नॉट एट ऑल। देखिए, इस मामले के 2 पहलू हैं। एक है वो इंसर्जेंसी
जिसके खिलाफ रोबस्ट एक्टिविटी की और एक्शन की या ऑपरेशन की ज़रूरत है। बिल्कुल, जो अनरेस्ट, इसलिए कि हमें उनसे उसी ज़ुबान में बात करनी है जिस ज़ुबान में वो बात कर रहे हैं। मुकालमा अगर वो हथियारों से करते हैं, जाफर एक्सप्रेस को अगवा करते हैं, लोगों को कत्ल करते हैं, बंदूक से बात करना चाहते हैं, तो हमने बंदूक से बात करनी है उनसे। हमने उनसे नहीं कहना जी कि आओ हम दरिया बिछा रहे हैं, हम आपसे मुकालमा करेंगे, ठीक है, तुम भी बंदूक चलाओ, हम भी चलाएंगे। दूसरा जो पहलू है वो है सियासी, जैसे आप मैंगल साहब का जिक्र कर रहे हैं, दूसरे लोग हैं, बलोच साहब हैं और हैं, अचकजई साहब हैं, ये पॉलिटिकल लोग हैं, ये पॉलिटिकल मुकालमा इनसे हो सकता है और होना चाहिए। सर ये तो ओवरऑल ये भी तो चाहते हैं कि एक बातचीत के जरिए ही मामले ये को हल चाहते हैं तो बातचीत हो और फिर देखा जाए कि जो लोग ऊपर चढ़े हुए हैं क्या वो वाकई सिंसियर हैं, बलूचिस्तान की तरक्की चाहते हैं, खुशहाली चाहते हैं, सड़कें चाहते हैं, रिस्क रोजी चाहते हैं, नौकरी चाहते हैं, या किसी और से पैसे लेके अफरा तफरी चाहते हैं, ये फैसला हो जाएगा। राइट। और इरफान साहब, आखिर में मैं ज़रूर हवाला देना चाहूँगी हमारे कुलीग भी और सीनियर सहाफ़ी नुसरत जावेद साहब, वो कह रहे हैं कि मियाँ साहब के दिल में अब ये ख्वाहिश नहीं है हमेशा के लिए कि वो वज़ीर आज़म बने। तो देखो, ये आई वॉज द फर्स्ट पर्सन जिसने ये ब्रेकिंग न्यूज़ आप लोगों को दी थी कि मियाँ साहब ने वज़ीर आज़म ना बनने का फ़ैसला इलेक्शन से बहुत पहले कर लिया था। सर वो जो इश्तिहारात आए, इश्तिहारात की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, इश्तिहारात जो देने वाले हैं उनको भी नहीं मालूम था कि किसने वज़ीर आज़म बनना है, ठीक है ना। तो इसलिए मेरी उस बात को उसको इतना वज़न नहीं दिया गया। लेकिन आज जो नुसरत साहब कह रहे हैं वो बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं कि मियाँ साहब ने इर्रेस्पेक्टिव ऑफ द रिजल्ट्स ऑफ द इलेक्शंस, चाहे वो 2/3 मिलनी है या 3/3 मिलनी है, वो माइंड अपना बना चुके थे कि मैं 4th टाइम प्राइम मिनिस्टर नहीं बनने जा रहा। सो मियाँ साहब अब वज़ारत उज़्मा के मनसब पे कभी नज़र नहीं ये आएंगे। पिछले इलेक्शन का फैसला था, अगले इलेक्शन का फैसला वो क्या करते हैं ये मैं कोई पाबंदी नहीं। थैंक यू सो मच इरफान साहब फॉर जॉइनिंग अस, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में आपके वक्त देने के लिए। इसी के साथ ही प्रोग्राम की टीम अलीना शिगरी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।